शहबाज शरीफ तुम्हारे ऊपर कि जो बात मियां नवाज शरीफ को समझ आ गई, जो पीपल्स पार्टी को समझ आ गई, तुम्हें समझ क्यों नहीं आई? इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया, साजिश के तहत किया। गलत फैसले करते हैं हम टिकटों के। क्या मैं आपको समझता था और क्या आप निकले हैं? कितना ताल्लुक था आपके साथ? कितने इमैच्योर आदमी हो तुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, ख्वाजा साद रफीक अपनी पार्टी पे फट पड़े हैं। जहाँ पे इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया तो वहीं पे अपनी पार्टी को उससे कई गुना ज्यादा सुना दी। दिल के अंदर जो भी बातें रखी थी अपनी पार्टी को खरी खरी सुना दी है। हम आपको मुकम्मल बयान सुनाते हैं, फिर से बात करते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इख्तलाफ होता है, हम बड़ी बड़ी सख्त बात करते हैं अपनी जमातों में, सुना भी जाता है, लेकिन जो मायार चाहिए वो मायार नहीं है। फिर नजरिया जरूरत वाले जजीज हैं, वो 4 जाते हैं 2 और आ जाते हैं, उनसे भी जान नहीं छूटती है। ऐसे ऐसे फैसले आते हैं कि इंसान सर पकड़ के बैठ जाता है। ऐसे ऐसे फैसले आते हैं जो मुल्क को अरबों डॉलर का टीका लग जाता है, उन्हें कोई नहीं पूछता। वो पवित्र है, उन्हें पूछा ही नहीं जा सकता, तौहीन लग जाएगी आपके ऊपर। अब तो वो वक्त आ गया कि लोग चाहते हैं कि उन पर तौहीन लगाई जाए, क्योंकि मुल्क की तौहीन तो ना की जाए, आइन और जमहूरियत की तौहीन तो ना की जाए। कोई अपने रिश्तेदारी की बुनियाद पर फैसले देता है, कोई अपने चैम्बर की बुनियाद पर फैसले देता है, कोई अपनी जरूरत के ताबे फैसले देता है। ये कोई तरीका है? इस तरह चलते हैं मुल्क? 22 करोड़ का ये मुल्क है, न्यूक्लियर पावर है, तमाशा बनाया हुआ हमने। एक दूसरे से बदले पे बदला, बदले पे बदला। कितने बदले लेने हमने एक दूसरे के साथ? बदला तो पाकिस्तान के साथ ले रहे हैं। अंदाजा है कि इस वक्त मुल्क कहां खड़ा है? बिल्कुल दिवालियापन के किनारे पे छोड़ के नारे लगाया करता था, और खोखले नारे थे सारे, और लाने वालों को भी पता था ये खोखला आदमी है। तो लाने वालों से नहीं पूछा जाएगा कि क्यों लेके आए थे इसको? उनको भी तो पूछा जाएगा जिन्होंने फैसले दिए अदालतों में बैठ के। पाकिस्तान किधर जाएगा? ये फैसला हमने करना कि आपने करना था? हमने करना था। जो लोगों के अंदर रहते हैं, फैसले कोई और कर रहा था। कभी आरटीएस के जरिए नताइज बदले गए, हल्के तोड़े गए, हमारी क्यादतों को हमें चोर बना के पेश किया गया। हम अपने घर छोड़ आए पार, हम हाजिर होके आए, सब कुछ छोड़ आए। अच्छे खासे खाते पीते लोग थे हम में से बहुत सारे, यहां आके हाथों पांवों से काम करना पड़ा। हम गद्दार हो सकते हैं जिन्होंने ये मुल्क बनाया है? तो फैसला तो हमने करना था कि पाकिस्तान किधर जाएगा। फैसला कोई और करता रहा यहां पे। ये कबूल नहीं है, बिल्कुल भी ये नाकाबिले कबूल है। और अफसोस है, तुफ तुम्हारे ऊपर, तुफ है तुम पे, कि जो बात मियां नवाज शरीफ को समझ आ गई, जो पीपल्स पार्टी को समझ आ गई, तुम्हें समझ क्यों नहीं आई? चलो तुमने एक बार वारदात कर ली, एक बार तो सबों ने वारदात की, तुम फिर वारदात करना चाहते हो? तुम फिर आवाजें दे रहे हो कि मुझे लाओ और तख्त पे बिठा दो। कितने इमैच्योर आदमी हो तुम, कितने सतही शख्स हो तुम। कितना अफसोस है। क्या मैं आपको समझता था और क्या आप निकले हैं? कितना ताल्लुक था आपके साथ? क्या किया आपने? झूठी झूठ, झूठी झूठ, झूठी झूठ, गंद ही गंद। इतना गंद, इतना गंद तो कभी किसी ने नहीं डाला जितना खान साहब आपने डाल दिया। और शर्म अभी भी नहीं आया, भड़कबाजों का काम ही नहीं है ये। तो मैं आज के दिन ये कहना चाहता हूं कि अगर जान छुड़ानी है इस अजाब से, जो अजाब बार बार आ जाता है पाकिस्तान पे, कभी किसी शक्ल में कभी किसी शक्ल में, तो फिर सियासी जमातें मेहरबानी करके रहम करें, अपने अंदर इलेक्शन करवाएं, इलेक्शनों के जरिए क़यादत के फैसले करें। एक लीडर जो है, कोई एक लीडर जिसके पीछे लोग चलते हैं, वो कैसे अगले कुल हो सकता है? मुझे बताएं, कैसे अगले कुल हो सकता है? गलत फैसले करते हैं हम टिकटों के। कोई निजाम ही नहीं है सियासत में, नीचे से रिकमेंडेशन ही नहीं आती है। वो वैसे ही एमपी एमएलए आ जाते हैं, वो आके टामक टोइयां मारते हैं, मुश्किल टाइम पे साथ खड़े नहीं होते। कितनी बार ये तजर्बा करना है? अब बस हो गई है यार। जवान जहान थे, टीनेजर थे जब आए थे। मैं 60 साल क्रॉस कर गया हूं, अभी भी नहीं बोलना तो कब बोलना? कब्र में जाके बोलेंगे, बोलना पड़ेगा। तो अदम एतमाद हुआ, मैं ओन करता हूं, मैं इसमें पूरी तरह शामिल था। अयाज सादिक साहब शामिल थे, राना सनाउल्लाह खान साहब थे, हम तीनों लगे हुए थे अपने काम पे। लेकिन जब कैबिनेट बन रही थी, मैंने शहबाज साहब की मिन्नत की, मैंने कहा मुझे वजीर ना बनाए, पूछ लें आप शहबाज साहब से। लेकिन वो उन्होंने कहा कि तुम लोगों ने मुझे आगे किया, अब तुम लोग कहते हो कि तुमने साथ खड़े नहीं होना। जवाब कोई नहीं था। यकीन करें कोई दिलचस्पी नहीं है इक्तदार के अंदर रह गई। असेंबली के इलेक्शन के अंदर वो वाली दिलचस्पी नहीं रह गई है। करोड़ों रुपए लगा के आप असेंबलियों में आए, ये जमहूरियत है? इसको खराब कौन करता है? इसको खराब वो करते हैं जो मार्शल लॉ लगाते हैं। इसको खराब वो करते हैं वो जजेस जो नजरिया जरूरत के तहत फैसले देते हैं। रिकाउंटिंग नहीं करने देनी, उठा के फेंक रहा साकिब निसार केस को। तुम हो कौन? तुम कैसे इंसाफ नहीं दोगे? नहीं दिया इंसाफ। मैं नाम नहीं लेता, मैं नाम नहीं लेता। जेलों में जब आप लोगों को बुला के कहते हैं कि वजीर आला बन जाओ और फॉरवर्ड ब्लॉक बनाओ, शर्म आती है? इर्द गिर्द हमारे किरदार। मैं नाम नहीं लेता। जब आपको पूछें कि कहां से इलेक्शन लड़ेंगे, आपके अपने हल्के से, और आप उसके बाद कहें वो तो आप हार जाएंगे, आपको किसने बताया था कि हम हार जाएंगे?
یہ تو آپ نے کام کیے ہوئے ہیں، پھر کہتے ہیں بولے نہیں لوگ کیوں نہیں بولیں گے؟ لیکن آج میں آپ کو یہ گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، آج نہیں میں کئی دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ذمہ داری اب سیاستدانوں پہ 100% پڑ گئی ہے، کیونکہ اگلے غیر سیاسی ہو گئے ہیں، اگلوں نے ڈکلیئر کر دیا کہ ہم غیر سیاسی ہیں، تو پھر اب یہ ذمہ داری پولیٹیشنز پہ ہے۔ بھائی اب اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جاؤ نا، چیخیں کیوں مار رہے ہو؟ ہم بھی تو جیلوں میں جاتے ہیں، ہنستے ہنستے جاتے ہیں، ہنستے ہنستے آ جاتے ہیں، اللہ نہ کرے آپ جیل میں جائیں، پر اگر جانا پڑے تو حوصلہ کرو۔ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا سازش کے تحت کیا کیا تھا؟ کیا گناہ تھا عمران خان کا کہ وہ جدید پاکستان بنا رہا تھا؟ اس نے میرٹ کی، پاسبانی کی، اس نے پاکستان میں 5.8 جی ڈی پی لے کے ہر جدت جو ہے اس ملک سب اپنے انجام کو پہنچیں گے، بچ نہیں سکتے، یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے۔ لیکن میرا جو سوال ہے وہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہے کہ ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ کتنی انہوں نے ٹھوکریں کھانی ہے، کتنے تجربات اور کرنے ہیں انہوں نے؟ ایک اویلیبل ہوتا ہے، وہ بات سمجھتا ہے تو دوسرا کندھا پیش کر دیتا ہے۔ نہیں، خواجہ سعد رفیق نے جہاں پہ عمران خان پہ شدید تنقید کی ہے تو وہیں پہ اپنی پارٹی کو اس سے کئی گنا زیادہ سنائی ہے۔ خواجہ سعد رفیق کا یہ بیان جو ہے بہت ہی اہم ہے اور انہوں نے بہت ہی کھری اور سچی باتیں کی ہے، اپنی پارٹی کو اپنے دل کے بہت سارے ایسی چیزیں جو ان کے دل میں کافی عرصے سے موجود تھی سنا دی ہے۔ خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی بھی نظام نہیں ہے، جہاں پہ عمران خان کو قصوروار کہا جاتا ہے، عمران خان کو وہ قصوروار کہیں پہ سمجھتے بھی ہیں، تو ان کا کہنا ہے کہ ان کی اپنی پارٹی میں یہی سارا کچھ کرتی رہی ہے، وہی ساری غلطیاں ان کی اپنی پارٹی نے دہرائی ہیں۔ ان کی پارٹی کے اندر آج بھی جو ہے کوئی بھی جو ہے چیز جو ہے آرگنائز نہیں ہے، پارٹی میں لوگوں کو اہمیت نہیں دی جاتی، اپنی پارٹی کو بہت ہی زیادہ انہوں نے سنا دی ہیں، اپنی پارٹی سے بہت زیادہ اختلافات بھی کیے ہیں، اپنی پارٹی کو بہت زیادہ مشورے بھی دیے ہیں، اپنی پارٹی سے خواجہ سعد رفیق جو ہے اس بیان کے اندر بہت زیادہ ناخوش نظر آتے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ 40 سال سے زیادہ مجھے سیاست میں ہو چکے ہیں، میں 60 سال سے زیادہ ہو چکا ہوں، کیا اب بھی نہ بولوں؟ کب تک خاموش ہوں؟ شہباز شریف ہوں، نواز شریف ہوں یا زرداری ہوں، تمام کے تمام کو انہوں نے سنا کے رکھ دی ہیں۔ اپنی پارٹی کی لیڈرشپ سے کافی زیادہ اختلافات کرتے ہوئے نظر آئے ہیں، ان کے اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ اختلافات ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے پارٹی سے انتہائی زیادہ ناخوش نظر آتے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ سیاست میں مداخلت کر کے جو ہے سیاست کے راستے بند کیے ہیں، انہیں جو ہے اپولیٹیکل ہو جانا چاہیے، سیاست سے باہر نکل جانا چاہیے، اگر وہ سیاست سے باہر نہیں نکلیں گے تو پاکستان کی سیاست جو ہے آگے نہیں بڑھ پائے گی، اور اگر وہ سیاست سے نکل پائیں گے تو پھر سیاست جو ہے کہیں پہ آ کے کھڑی ہوگی۔ خواجہ سعد رفیق اس بیان کو سنا جائے تو وہاں پہ عمران خان کی کچھ تعریفیں بھی کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ عمران خان کے بارے میں ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے بھی جو ہے تجربات سے نہیں سیکھا ہے، ان کے ساتھ بھی جو ہے وہی کچھ کیا گیا جو اس سے پہلے جو ہے نواز شریف کے ساتھ کیا گیا یا زرداری کے ساتھ کیا گیا، ان دونوں کو جو ہے سیاسی طور پہ استعمال کیا گیا اور استعمال کرنے کے بعد جو انہیں پھینک دیا گیا، اور یہی کام جو عمران خان کے ساتھ کیا گیا، انہیں اقتدار میں لایا گیا اور اپنا مفاد پورا کرنے کے بعد انہیں اقتدار سے پھر سے نکال دیا گیا۔ کیا عمران خان بھی اس سے سیکھیں گے یا نہیں سیکھیں گے؟ شاید عمران خان نے اس سے ضرور سیکھا لیکن ان کی اپنی پارٹی سے نہیں سیکھ سکی ہے۔ اگر آج دیکھا جائے تو عمران خان جو ہے اپنے نظریے پہ واپس آ چکے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ کسی بھی طاقت کے سامنے نہیں جھکنا، لیکن خواجہ سعد رفیق کی پارٹی جو ہے اس سے پہلے بھی طاقتوں کے سامنے جھکتی رہی ہے، اور آج بھی ان کی پارٹی کو اگر دیکھا جائے تو اس طاقتوں کے سامنے جو ان کی پارٹی جو ہے مکمل طور پہ جھکی ہوئی نظر آتی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار جو ہے کمنٹ سے ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ امان میں رکھے۔